नवासा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु और आपके रुफ़क़ा की अज़ीम कुर्बानी को सलाम। मुल्क भर में यौम आशूर अक़ीदत और एहतराम के साथ मनाया जा रहा है। छोटे बड़े शहरों में शब-ए अलम, ताबूत और ज़ुलजनाह के जुलूस बरामद किए जा रहे हैं। लाहौर में यौम आशूर का मरकज़ी जुलूस निसार हवेली अंदरून मोची गेट से बरामद हुआ। कराची में मरकज़ी जुलूस आज सुबह निश्तर पार्क से निकाला जाएगा। जुलूस से पहले निश्तर पार्क में मरकज़ी मजलिस होगी। पेशावर में यौम आशूर का पहला जुलूस इमाम बारगाह आगा सैयद अली रज़ी शाह बरामद होगा, जिसके बाद मज़ीद 12 मातमी जुलूस निकलेंगे और फिर ये अपनी मंजिल पर पहुँच कर इख्तिताम पजीर हो जाएंगे। इसके अलावा मुल्तान, पेशावर, कोयटा, इस्लामाबाद, रावलपिंडी, गिलगित, स्कर्दू, मुजफ्फराबाद और दीगर शहरों में भी आशूरा के जुलूस बरामद हो रहे हैं। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने यौम आशूर पर कौम के नाम पैगाम में कहा है कि यौम आशूर सब्र, इस्तक़ामत, असार, हक़ गोई और असूलों पर साबित कदम रहने का दर्स देता है। सदर ज़रदारी ने कहा कि वाक़या करबला महज एक तारीख़ी सानहा नहीं बल्कि एक दायमी पैगाम और ज़िंदा दरसगाह है। अमन, रवादारी और भाईचारे की फ़ज़ा को फ़रोग़ देना ज़रूरी है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि यौम आशूर ईमान, सब्र और इस्लाह माशरा के बेमिसाल असबाक रोशनास कराता है। असूलों और इक़दार की पासदारी महज़्ज़ब माशरे की बुनियाद है। उन्होंने कहा कि इख्तलाफ़ात और नफ़रत के बजाय एहतराम और यकजहती को फ़रोग़ देना होगा। ईरान के बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम, ड्रोन्स और प्रॉक्सी ग्रोहों की हिमायत पर तशवीश, आबनाए हुर्मुज़ पर किसी किस्म की फ़ीस, टैक्स या कंट्रोल मुसल्लत करने की मुखालफत। खलीजी ताउन काउंसिल और अमेरिका के दरमियान इजलास के मुश्तरका अलामिया जारी कर दिया गया। गज़ा से किसी को जबरी बेदखल नहीं किया जाएगा, जाने वाले को वापसी का हक हासिल होगा। लबनान से मुतालिक मुज़ाकराती अमल को दीगर तनाज़ात के नताइज से मशरूत ना करने पर जोर। खित्ते में पायदार अमन और सलामती के लिए ईरानी खतरात का तदारुक ज़रूरी करार। और वेनेज़ुएला में क़यामत खेज़ ज़लज़ले से हलाकतों की तादाद 188 हो गई। 200 के करीब अफराद अभी भी मलबे तले दबे हैं। वेनेज़ुएला हुकूमत के मुताबिक ज़लज़ले से 250 इमारतों को भी नुकसान पहुंचा है। आबनाए हुर्मुज़ में कोई टोल या टैक्स नहीं होगा। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा एक बार फिर वाज़े कर दिया, कहा कि ओमान भी टोल के हक़ में नहीं। खलीजी ममालिक की हिमायत सिफर है। मार्को रूबियो की ईरान को फ़ंड्स फराहम करने की भी तरदीद। कहा कि 300 अरब डॉलर्स देने का कोई मामला ज़ेर बहस नहीं आया। मशरिक़ वस्ता में इस वक्त तक अमन नहीं हो सकता जब तक तेहरान दहशत गर्दों की मुआवनत जारी रखेगा। खलीजी ममालिक ने संजीदा तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया। मुआहिदे में इत्तेहादियों का तहफ़्फ़ुज़ भी शामिल होगा। मुश्किल वक्त में वेनेज़ुएला के साथ खड़े हैं। मस्कत में ओमानी वज़ीर ख़ारजा से तामीरी गुफ्तगू हुई। ईरान और ओमान आबनाए हुर्मुज़ की सिक्योरिटी के लिए मुज़ाकरात जारी रखेंगे। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची का एक्सपर्ट बयान, कहा कि हम अपने हमसाया ममालिक के साथ मुशावरत से आगे बढ़ेंगे। ईरानी पासदारान इनकलाब ने कहा है कि आबनाए हुर्मुज़ से गुजरने के लिए किसी भी नए बहरी रास्ते का ऐलान नाकाबिले कबूल और इंतहाई ख़तरनाक है। पासदारान इनकलाब की बहरिया के साथ कोऑर्डिनेशन लाजमी है। खिलाफ वर्जी करने वाले जहाज़ों को कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। पासदारान इनकलाब ने कहा कि आबनाए हुर्मुज़ से महफूज गुजरगाह सिर्फ उन मखसूस रूट्स के ज़रिए ही मुमकिन है जो ईरान ने बाकायदा तौर पर मुकर्रर किए हैं। ईरान ने हुर्मुज़ पर टोल ना लेने की यकीन दहानी कराई है। ईरान के शहर मीनात के गर्ल्स स्कूल पर होने वाले फ़ज़ाई हमले के असल जिम्मेदार का तयन शायद कभी ना हो सके। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का एतराफ़, कहा कि मुझे नहीं लगता कि इस वाक़े की मुकम्मल हकीकत कभी सामने आ सकेगी। उस वक्त हर तरफ मिसाइल चल रहे थे। जो कुछ हुआ वो इंतहाई अफसोसनाक था, लेकिन ऐसे हालात में ये तय करना मुश्किल है कि हमले का असल जिम्मेदार कौन था।
ہم نہ ظلم کرتے ہیں نہ ظلم کو قبول کرتے ہیں اور نہ ہی اس کے سامنے خاموش رہتے ہیں۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا ایکس پر بیان، لکھا کہ امام حسین علیہ السلام نے ہمیں سکھایا کہ ہم ظلم، اقتدار کے لالچ اور مفاد پرستی کے سامنے ڈٹ جائیں۔ جان تو دی جا سکتی ہے لیکن آزادی اور خودداری کا سودا نہیں کیا جا سکتا۔ ایران کی ایک جنگ تھی، اس پہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو یہ شرف بخشا کہ پاکستان کے ہاتھوں میڈیٹر اور فیسیلیٹیٹر کا کام جو ہے پاکستان سے لیا، جس میں جو ٹیم کیپٹن ہے وہ جناب وزیر اعظم پاکستان میاں محمد شہباز شریف صاحب، ان کے ساتھ الحمدللہ جناب سید عاصم منیر صاحب، ان کی ٹیم کے بہت ہی فعال رکن جنہوں نے بہت محنت کی، دن رات محنت کی۔ پاکستان امریکہ ایران معاملے میں سرخرو ہوا، آج پاکستان کا نام دنیا میں گونج رہا ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کی داتا دربار پر حاضری کے بعد میڈیا سے گفتگو، کہا پاکستان واحد ملک ہے جس نے برادر ملک ایران پر حملے کی مذمت کی۔ آج دنیا پاکستان کو پیس میکر کے طور پر جانتی ہے۔ فیلڈ مارشل نے بیک ڈور ڈپلومیسی کی۔ نائب وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان ایٹمی قوت بن چکا، اب معاشی قوت بننا ہے۔ پاکستان اب ترقی کی جانب گامزن ہے۔ نون لیگی رہنما سعد رفیق نے بلاول بھٹو زرداری کے بلدیاتی انتخابات کے مطالبے کی حمایت کر دی، ساتھ ہی لاہور پر کراچی جیسا بلدیاتی نظام نافذ کرنے کی بھی مخالفت کر دی۔ ٹویٹر پر لکھا کہ بعد بلدیاتی انتخابات کی ہے تو بلاول بھٹو کا مطالبہ درست ہے۔ لاہور اور اسلام آباد میں بلدیاتی انتخابات جلد ہونے چاہیے، لیکن کراچی میں جس طرح کے انتخابات کرائے گئے ہیں اس سے بہتر ہے کہ الیکشن نہ کرایا جائے۔ کراچی کے بلدیاتی انتخابات کی تفصیل کوئی جاننا چاہتا ہے تو حافظ نعیم الرحمان یا خالد مقبول صدیقی صاحب سے پوچھ لے۔ بلدیاتی انتخابات پر نون لیگ اور پیپلز پارٹی میں لفظی جنگ تیز، شرجیل میمن کا خواجہ سعد رفیق کو کرارا جواب، بیان میں کہا کراچی میں بلدیاتی انتخابات آئین و قانون کے مطابق ہوئے۔ سعد رفیق اعتراض کے بجائے جمہوری عمل کا احترام کریں، مسلم لیگ نون دوہرے معیار کی سیاست بند کرے اور کراچی پر سوال اٹھانے سے پہلے پنجاب میں بلدیاتی انتخابات کروا کر وہاں کے عوام کو ان کا آئینی حق دے۔ افغان طالبان رجیم کی جانب سے فتنۃ الخوارج کی پشت پناہی کا عالمی اعتراف، پاکستان کے خلاف دہشت گردی میں فتنہ الخوارج کو طالبان کی سرپرستی حاصل۔ فتنہ الخوارج ایک دہشت گرد گروہ ہے اور اسے افغانستان سے حمایت مل رہی ہے۔ برطانیہ کے خصوصی نمائندے رچرڈ لنڈسے کا افغان ٹی وی کو انٹرویو، کہا کہ فتنہ الخوارج کے قبائلی سرحدی علاقے میں بہت سے خاندانی روابط موجود ہیں۔ فتنہ الخوارج کی سپورٹ سے متعلق سوال افغان طالبان سے پوچھنا چاہیے۔ افغانستان میں فتنہ الخوارج کے لیے تربیتی کیمپس موجود ہیں۔ خطے میں عدم استحکام کے باعث پاکستان کی طرف سے فوجی رد عمل سامنے آ رہا ہے۔ Undergoing through intense hybrid warfare across the globe, with content being uploaded based on disinformation, misinformation campaign with AI generated materials. Specifically, BBC, which has published a misleading article based on information and allegations. آزاد کشمیر کے تمام آنے اور جانے والے راستے کھلے ہوئے ہیں۔ آئی جی آزاد کشمیر لیاقت علی ملک نے راستوں کی بندش سے متعلق بی بی سی رپورٹ حقائق کے منافی قرار دے دی۔ پریس کانفرنس میں کہا کہ ہائبرڈ وارفیئر کے دور سے گزر رہی ہیں، حقیقت مسخ کر کے نئے بیانیے بنائے جاتے ہیں۔ شرپسند عناصر آزاد کشمیر کی صورتحال پر پروپیگنڈا کر رہے ہیں۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔